बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हदीस को लाजिम पकड़ लें। अल्लामा हिबतुल्लाह बिन हसन शिराजी और हदीस और असहाबुल हदीस के बारे में फरमाते हैं, ऐ शख्स तू हदीस वालों को लाजिम पकड़ कि वो दीन के सच्चे रास्ते पर हैं। नूर और रोशनी तो बस हदीस वालों में है, बाकी सारे जहान में ऐसी तारीकी है जैसे अंधेरी रात में अंधेरा। बस मखलूक में बेहतर और अच्छे लोग वही हैं जो हदीस पढ़ते हैं, और बदतरीन खलक और अंधे लोग वो हैं जो बिद्दतों से ताल्लुक़ रखते हैं। और जिसने हदीसों को छोड़ दिया उसने अपने सारे अमाल और कोशिशें बर्बाद कर दी। और क्या मुसलमान होकर कोई हदीसों को छोड़ सकता है? हदीस शरीफ की फजीलत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी। हज़रत अरबाज़ बिन सारिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन हमें नमाज पढ़ाई। नमाज के बाद हमारी तरफ मुतवज्जा होकर ऐसा वाज फरमाया जिससे हमारी आंखें अश्कबार हो गईं और दिल दहल गए। एक शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा वाज आपने फरमाया है, ये तो जैसे कोई रुखसत करने वाला रुखसती के वक्त खुसूसी बातें कहता है, तो कुछ हमें तो वसीयतें और नसीहत कीजिए। आपने फरमाया, मैं तुम्हें ये वसीयत करता हूँ कि अल्लाह ताला से डरते रहना और मुसलमान बादशाह की अताअत और फरमाबरदारी करना, अगरचा वो हबशी ग़ुलाम ही क्यों न हो। और जो मेरे बाद ज़िंदा रहेगा वो बहुत इख्तलाफ देखेगा। ऐसी हालत में मेरी सुन्नत को लाजिम पकड़ लो और मेरे खुलफाए राशिदीन के तरीक़े को लाजिम पकड़ लो और उसको दांतों से थाम लो और नई बातों से बचते रहो, क्योंकि हर नई बात बिद्दत है और हर बिद्दत गुमराही है। इस हदीस से मालूम हुआ है कि हदीस पर अमल करना इख्तलाफ और बिद्दत से बचाता है, और जो इससे बच गया वो निजात पाने का मुस्तहिक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रवाहुल हुक्म। तर्जुमा, मैं तुम में दो चीज़ें छोड़ कर जा रहा हूँ, जब तक तुम इन दोनों को मजबूती के साथ पकड़े रहोगे तुम कभी बेराह नहीं हो सकते। नंबर 1, अल्लाह की किताब। नंबर 2, मेरी सुन्नत यानी हदीस। नाज़रीन, आइए जानते हैं ऐसे 5 लोगों के बारे में जिन्हें नींद नहीं आती। 1, जो किसी के कत्ल का इरादा करता हो। कुरान पाक में इरशाद है, तर्जुमा, और जो शख्स किसी मुसलमान को जानबूझकर कत्ल करे तो उसकी सज़ा जहन्नुम है जिसमें वो हमेशा रहेगा, और अल्लाह उस पर गज़ब नाजिल करेगा और लानत भेजेगा, और अल्लाह ने उसके लिए बड़ा अजाब तैयार कर रखा है। सूरत निसा आयत नंबर 93। इसी वजह से हमने बनी इसराइल को ये पैगाम लिख दिया था कि जो कोई किसी को कत्ल करे, जबकि ये कत्ल किसी और जान का बदला लेने के लिए हो और ना किसी के ज़मीन में फसाद फैलाने की वजह से हो, तो ये ऐसा है जैसे उसने तमाम इंसानों को कत्ल कर दिया। और जो शख्स किसी की जान बचा ले तो ये ऐसा है जैसे उसने तमाम इंसानों की जान बचा ली। सूरतुल माइदा आयत नंबर 32। मतलब यह है कि एक शख्स के खिलाफ कत्ल का ये जुर्म पूरी इंसानियत के लिए खिलाफ जुर्म है, क्योंकि कोई शख्स कत्ल नाहक का इर्तिकाब उसी वक्त करता है जब उसके दिल से इंसान की हुर्मत का एहसास मिट जाए। ऐसी सूरत में अगर उसके मफाद या सरशस का तकाजा होगा तो वो किसी और को भी कत्ल करने से दरीग नहीं करेगा, और इस तरह पूरी इंसानियत उसकी मुजरिमाना ज़हनियत की ज़द में रहेगी। नेज़ जब उसकी ज़हनियत का चलन आम हो जाए तो तमाम इंसान गैर महफूज हो जाते हैं। लिहाजा कत्ल नाहक का इर्तिकाब चाहिए किसी के खिलाफ किया गया हो। तमाम इंसानों को ये समझना चाहिए कि ये जुर्म हम सब के खिलाफ किया गया है। जिसके पास माल और दौलत हो और उसे किसी पर भरोसा ना हो। रीख के हर दौर में एक से बढ़कर एक दौलतमंद पराए अर्ज़ का नमूदार हुआ और गर्दिश माल और साल के बाद मट्टी का ढेर बन गया। इसके बावजूद हज़रत इंसान समझने के लिए तैयार ही नहीं। दौलत के अंबार पानी के बाद सिर्फ पैगंबर और औलिया ही इस्तिकामत पर खड़े नजर आए, वरना ज़्यादातर दौलत ने इंसान का दिमाग ख़राब किया और इंसान का गुरूर शिकार हुआ। और फिर यही वो मकाम है जहाँ पर उसका कायनात का अकलौता वारिस खालिक कायनात हरकत में आता है, और वो फिर दराज रस्सी को खींच कर इंसान को निशान इबरत बना देता है। उसकी सबसे इबरत अंगेज़ मिसाल कारून की है, जिसके ख़जानों की शोहरत ज़रब मिसल बन चुकी है और लोगों पर झूठे इल्ज़ाम लगाए।
حدیث شریف میں ہے کہ وہ جھوٹے گواہ کے قدم ہٹنے بھی نہ پائیں گے کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے جہنم واجب کر دے گا۔ جس نے کسی مسلمان کو ذلیل کرنے کی غرض سے اس پر الزام عائد کیا تو اللہ تعالیٰ جہنم کے پل پر اسے روک لے گا یہاں تک کہ وہ اپنے کہنے کے مطابق عذاب پالے۔ جو کسی مسلمان پر ایسی چیز کا الزام لگائے جس کے بارے میں وہ خود بھی جانتا نہ ہو تو اللہ تعالیٰ اسے جہنمیوں کے خون اور پیپ جمع ہونے کے مقام میں اس وقت تک رکھے گا جب تک کہ اپنے الزام کے مطابق عذاب نہ پالے۔ وہ جس کی ذمہ داری زیادہ ہو لیکن اس کے پاس دینے کے لیے کچھ نہ ہو۔ کائنات کی تلخ ترین اور شفاف حقیقت بھوک ہے۔ بھوک بڑی بدذات ہے۔ انسان، چرند پرند اور ذی روح مخلوق اپنی بھوک کے سامنے بے بس ہو جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ موجودہ حالات کے پیش نظر غربا اور بے سہارا لوگوں کے سامنے بھوک ایک بڑا مسئلہ بن کر کھڑی ہو گئی ہے۔ بحیثیت مسلمان ہمارے اوپر یہ فرض ہے کہ ہم اپنے ارد گرد رہنے والے غربا اور مساکین کی مدد کریں، جو اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے زیادہ پسندیدہ عمل ہے۔ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ افضل عمل ہے کہ تم اپنے مومن بھائی کو خوشی پہنچاؤ، یا اس کا قرض ادا کرو، یا اسے کھانا کھلاؤ۔ صاحب استطاعت پر واجب ہے کہ وہ مستحقین کی مقدور بھر مدد کرے۔ وہ جو کسی کے عشق میں مبتلا ہو اور جدائی سے ڈرتا ہو، کسی اپنے کی جدائی کبھی بھی آسان نہیں ہوتی۔ اس جدائی کا احساس آپ کی دنیا کو برباد کر سکتا ہے اور ڈپریشن کو بھڑکا سکتا ہے۔ وجہ چاہے کچھ بھی ہو، کچھ لوگ محبت کرنے والوں کی جدائی کو جلد ہی قبول کر لیتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں، لیکن کچھ کو ڈپریشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کیا آپ رات کو سوتے وقت اکثر کروٹیں بدلنا پڑتی ہیں؟ تو اس کی وجہ جو بھی ہو، اس کا نتیجہ جلد موت کی شکل میں بھی نکل سکتا ہے۔ یہ بات برطانیہ میں ہونے والی ایک طبی تحقیق کے سامنے آئی۔ ایک یونیورسٹی کی تحقیق میں بتایا گیا کہ جن افراد کو رات کو نیند نہیں آتی یا آدھی رات کو جاگ جاتے ہیں، ان میں جلد موت کا خطرہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اس تحقیق میں 5 لاکھ درمیانی عمر کے افراد کو شامل کیا گیا تھا اور دریافت کیا گیا کہ نیند کے مسائل سے دوچار افراد، بالخصوص ذیابیطس کے مریض، میں اس کے نتیجے میں کسی بھی وجہ سے موت کا خطرہ 87% تک بڑھ جاتا ہے۔ محققین کا کہنا تھا کہ یہ ہم پہلے سے ہی جانتے تھے کہ نیند کی کمی اور خراب صحت کے درمیان مضبوط تعلق موجود ہے، مگر نئے نتائج چونکا دینے والے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ڈاکٹروں کے نیند کے مسائل کو بہت سنجیدہ لینا چاہیے تاکہ ان میں خطرے کو کم کیا جا سکے۔ ان کا کہنا تھا کہ ذیابیطس سے ویسے ہی مختلف امراض سے موت کا خطرہ 67% تک بڑھ جاتا ہے، مگر ایسے مریضوں کو بے خوابی یا نیند کے دیگر مسائل کا سامنا ہو، ان کے لیے خطرہ 87% تک بڑھ جاتا ہے۔ اس سے قبل 2019 میں کیلیفورنیا یونیورسٹی کی ایک تحقیق میں بتایا گیا تھا کہ محض ایک رات کو کم سونا بھی ذہنی بے چینی یا خوف یا اعصابی خلل کا خطرہ 30% تک بڑھ جاتا ہے۔ طبی جریدے جرنل نیچر ہیومن بیہیویئر میں شائع تحقیق میں محققین کا کہنا تھا کہ ہم نے گہری نیند کا ایک نیا فائدہ دریافت کیا ہے جو رات بھر دماغی کنکشن دوبارہ منظم کرکے ذہنی تشویش اور بے چینی کو کم کر دیتا ہے۔ نیند کی کمی سے ذہن بوجھل ہوتا ہے اور مختلف مسائل کا شکار ہو جاتا ہے، جبکہ زیادہ سونا حالت کو بہتر بناتا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے اور صحت مند زندگی عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔